बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पाक फौज के चंद अरसा कबल रिटायर्ड होने वाले एक सीनियर फौजी जर्नैल के दावे के मुताबिक मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर अपनी मुद्दत मुलाजमत के दौरान इमरान खान को सल्यूट नहीं करना चाहते। ये इंकशाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक अहम तरीन शख्सियत की जानिब से एक निजी महफिल में किया गया, मगर क्या वजह है कि इतने दिनों के बाद एक बार फिर जनरल आसिम मुनीर की इमरान खान को सल्यूट करने की वीडियो सोशल मीडिया ग्रुप्स में वड्डे एंकरों, वेले कालम निगारों, मुलाजम साफियों के हाँ एक बार फिर बड़ी तेजी के साथ गर्दिश कर रही है। जी हाँ, इमरान खान ने जब इक़्तिदार संभाला था 2018 में, तो जनरल कमर जावेद बाजवा ने उन्हें GHQ का दौरा करने की दावत दी और वहां पर जब जर्नैलों से तारुफ के दौरान इमरान खान को मुख्तलिफ जर्नैल सल्यूट कर रहे थे, तो वहीं पर मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की जानिब से भी सल्यूट किया गया। और जब जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ बने थे तो उसके बाद गाहे बगाए ये तस्वीर सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो जाती है। कहा यह जाता है भुट्टो और जनरल ज़ियाउल हक के मामले के साथ कंपैरिजन करते हुए इमरान खान और मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से कि उस वक्त ये कहा जाता था भुट्टो दौर के अंदर के लोग दो हैं, कब्र सिर्फ एक है, और अब ये कहा जाता है कि दोनों में से यानी जनरल आसिम मुनीर या इमरान खान दोनों में से कोई एक ही रहेगा। इस रहने का क्या मकसद है? इक़्तिदार में मुद्दत मुलाजमत पर कम से कम आज के दिन तक तो यही बात की जाती है। इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के साथ डील करना चाहती है, ये बात हो चुकी है कन्फर्म, मुकम्मल तौर पर बेताब है। इस हवाले से सबूत अब बाकायदा तौर पर हुकूमती हलकों की जानिब से भी आ रहे हैं सामने, मगर किसी ने यह सोचा भी नहीं था कि इस आखिरी मरहले के ऊपर कि जब यह कहा जा रहा है कि 20 जनवरी 2025 से पहले पहले इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान से बेहतर डील हासिल करना चाहती है। जी हाँ, मेरा इशारा अमरीकी नौ मुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप की तकरीब हलफ बर्दारी ही की जानिब है। और अब तो सीनियर सहाफ़ी मतिउल्लाह जान साहब की जानिब से भी आज इसी बात का इंकशाफ कर दिया गया, जो ये मजदूर साफ़ी गुज़श्ता कई दिनों से आपके सामने रख रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप के इक़्तिदार संभालने से पहले पहले इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान से बेहतर डील हासिल करने की तलाश में है, क्योंकि इस बात का उन्हें अंदाज़ा है कि अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से अगर कोई मुतालबा 20 जनवरी 2025 के बाद इमरान खान के हवाले से किया गया तो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से उस तरह से इनकार मुमकिन ना रहेगा। लेकिन किसी ने यह सोचा भी नहीं था कि इस्टेब्लिशमेंट के खुद साख्ता और गैर सरकारी तर्जुमान अपने आखिरी हरबे के तौर पर इमरान खान से डील हासिल करने की जो वाहिद और आखिरी शर्त रखेंगे वो बुशरा बीबी से तलाक होगी। जी हाँ, बुशरा बीबी से तलाक मांग ली गई है। पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के एक खुद साख्ता तर्जुमान फैसल वाउडा की जानिब से चंद दिन पहले इन बिटवीन द लाइन्स इस बात का जिक्र फैसल वाउडा ने किया था एक टीवी प्रोग्राम के अंदर कि अगर पाकिस्तान में मामलात को आगे बढ़ाना है, अगर पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम लेकर आना है, अगर पाकिस्तान में मुआशी इस्तेहकाम लेकर आना है तो दो तलाक़ें ज़रूरी हैं। एक तलाक सिस्टम नून लीग को दे, जबकि दूसरी तलाक इमरान खान को देना होगी। उस वक्त तो वो बात गोल कर गए, लेकिन अब ये मामला ऊद कर एक बार फिर सामने आया जब इस किस्म की खबरें गर्दिश कर रही हैं कि फैसल वाउडा ने अब बाकायदा तौर पर इसका जिक्र कर दिया कि अगर इमरान खान अपनी सियासत के अंदर वापस आना चाहते हैं, पाकिस्तान में सियासत करना चाहते हैं, तो उन्हें बुशरा बीबी को तलाक देना होगी। और ये बातें बारहा फैसल वाउडा की जानिब से की जा रही हैं कि जनाब बुशरा बीबी इमरान खान की जान लेना चाहती हैं और इस किस्म की दूसरी खबरें। लेकिन आखिरकार ये आर्मी चीफ साहब के सल्यूट ना करने का क्या मामला है? क्यों निजी महफिल के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक अहम तरीन रहनुमा ने एक साबिक रिटायर्ड फौजी जर्नैल के हवाले से ये इंकशाफ किया? जी हाँ, इस मामले को समझिए कि ये मामला जुड़ा हुआ कहाँ पे है, बुशरा बीबी सारे मामले में कहाँ आई, क्योंकि एक कहानी नाम नहाद वड्डे एंकरों, वेले कालम निगारों और मुलाजम साफियों की जानिब से सुनाई जाती है कि मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जब
खुफिया एजेंसी का हिस्सा थे, तो उस वक्त उनकी जानिब से मुबैना तौर पर ये एक कहानी फैलाई जाती है कि इमरान खान को बुशरा बीबी की करप्शन के हवाले से बताया गया, जबकि इमरान खान ने ऐसी को बात मानने से इनकार कर दिया और बाद में जो है वो उन्हें तब्दील कर दिया गया। और इरफान सदीकी जैसे लोग जो कि खुद को मौजूदा आर्मी चीफ का उस्ताद कहलाना पसंद करते हैं, उन्होंने भी इस किस्म के कालम लिखे कि मामले का आगाज़ वहीं से हुआ। और इस किस्म की चीज़ें हफीजुल्लाह न्याजी और दीगर लोग भी लिखते रहते हैं। और उसके बाद से ये कहा गया कि जब मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का नाम फाइनल किया जा रहा था, तो इस किस्म का प्रोपेगेंडा किया गया कि इमरान खान ने एक तहरीक चलाई थी या इमरान खान लॉन्ग मार्च लेकर पिंडी पहुंच गए, कि ऐसा मुमकिन ना हो सके। हालांकि उन तमाम तर चीज़ों का कॉन्टेक्स्ट कुछ और था। उसके बाद मौजूदा जो पाकिस्तानी माफिया है उनके मुतल्लिक ये बात की जाती है, उनके मुतल्लिक ये कहा जाता है कि जब वो मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की अपॉइंटमेंट कर रहे थे, तो उनके पेश नज़र यही था, यही इससे पहले ब्लैकमेलिंग साबका एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से की गई थी कि जनाब अगर आपने इमरान खान की हुकूमत ना गिराई तो इमरान खान हमेशा के लिए आपकी दुकान बंद कर देगा। जी हाँ, ऐसा कहा जा रहा था उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज़ हमीद की जानिब से। और उनके हवाले से भी इस किस्म की खबरें तलत हुसैन जैसे सहाफ़ियों ने फैलाई कि इमरान खान 10 साल इक़्तिदार के लिए जनरल फैज़ हमीद को आर्मी चीफ बनाना चाहते हैं। हालांकि इस मामले के अंदर किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं थी। बाद में ये ब्लैक मेलिंग उलट हो गई और इस्टेब्लिशमेंट को ये कहा जाने लगा PDM हुकूमत की जानिब से कि जनाब अगर आप हमें इक़्तिदार में ना लेकर आए तो फिर आपको ये जो सीट मिली है, अपॉइंटमेंट जो आपकी हुई है इस्टेब्लिशमेंट के अहम तरीन ओहदे पर, इमरान खान ये रिवर्स कर देंगे। जी हाँ, यहाँ से मामलात आगे बढ़ते गए और फिर चश्मे फलक ने यह नज़ारा देखा कि 8 और 9 फरवरी 2024 की दरमियानी शब किस तरह से तारीख की बदतरीन धांधली की गई। 8 फरवरी की सुबह से लेके शाम 5-6 बजे तक जिस तरह से करोड़ों की तादाद में पाकिस्तानी अवाम घरों से बाहर निकले, 3 करोड़ से ज़ायद पाकिस्तानी अवाम ने इमरान खान को वोट देकर तारीख बदल दी। और उससे पहले काजी फैज़ ईसा के ज़रिए जो है वो प्री पोल रिगिंग कराई जा चुकी थी। अपने तई वो बड़े पुरसकून थे कि हमने जो कारनामा करना था, हमने जो कार्रवाई डालना थी डलवा दी। जाहिर सी बात है, इमरान खान को गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर जेल में डाल दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर इंतखाबी निशान छीन लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम तर उम्मीदवारों को गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर आज़ाद उम्मीदवार करार दे दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम तर उम्मीदवारों को इलेक्शन कैंपेन भी नहीं चलाने दी गई। उनमें सैकड़ों हज़ारों की तादाद में मुख्तलिफ किस्म के इंतखाबी निशानात तकसीम कर दिए गए और उनके कागजात नामजदगी तक छीने गए। और यह ख्याल किया गया कि हमने जो कुछ करना था कर दिया, अब शिकस्त होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। लेकिन ऐसा ना हो सका। तारीख बदल कर रख दी पाकिस्तान की गयूर अवाम ने। और 8 फरवरी को जो कुछ पाकिस्तानी अवाम ने किया उसको फिर छुपाना जब मुमकिन नहीं रहा, तो इंतहाई भोंडे अंदाज में 8 और 9 फरवरी की दरमियानी शब रात के जो कुछ किया वो इस वक्त ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया जानती है। और उसके बाद ये चीज़ें वाज़े होना शुरू हो गई, ये चीज़ें कही जाना शुरू हो गई कि जनाब अब क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट को कहा था माफिया ने कि आपकी पोजीशन रिवर्स कर दी जाएगी अगर इमरान खान इक़्तिदार में आए, इसलिए आप हमें इक़्तिदार में ले आए। इस्टेब्लिशमेंट ने जो है उनकी ये बात पूरी कर दी, उनकी बात मान ली और मौजूदा ये जो चुनखे हुकूमत है ये इक़्तिदार में आ गई। उसके बाद मामला एक बार फिर लो और दो की पोजीशन पर गया, क्योंकि मौजूदा आर्मी चीफ नवंबर 2022 में तैनात हुए थे। उनकी मुद्दत मुलाजमत नवंबर 2025 तक थी और यह कहा जा रहा था कि नवंबर 2025 के बाद भी या पहले उससे अगर इलेक्शन होते हैं तो ऐसी सूरत हाल के अंदर मुस्तकबिल का सिनेरियो क्या होगा। मौजूदा चुनखे हुकूमत अपने इक़्तिदार को दमाम देना चाहती थी। इसी तरह से मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनकी अलाइनमेंट उसी सूरत आगे बढ़ सकती थी कि अहम तरीन ओहदों पर यही जो है वो मौजूद रहें। तो इस सूरत हाल के अंदर अब से चंद अरसा पहले 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो कुछ हुआ वो आपके सामने है। आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत बढ़ा दी गई नवंबर 2027 तक।
اب معاملہ یہ ہے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب بقول ان ریٹائرڈ جرنیل صاحب کے مطابق عمران خان کو سلیوٹ نہیں کرنا چاہتے تو پہلے یہ معاملہ نومبر 2025 تک تھا۔ اس دوران آفرز بھی عمران خان کو مختلف کی گئیں کہ آپ خاموشی اختیار کر لیں، آپ ہمیں گارنٹی دے دیں کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے اہم ترین عہدوں پر آ کر اقتدار میں آ کر تبدیلی نہیں کریں گے۔ اگر الیکشن ٹربیونل کے ذریعے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے ذریعے آپ کو اقتدار واپس ملتا ہے، مینڈیٹ کی واپسی کی صورت میں آپ پاکستان کے وزیر اعظم بنتے ہیں، تو آپ ہمیں گارنٹی کر دیں کہ آپ ان اہم ترین عہدوں کو ریورس نہیں کریں گے۔ عمران خان مسلسل کوئی بھی ڈیل کرنے سے صاف صاف انکار کر رہے تھے۔ انہیں یہ کہا جا رہا تھا کہ آپ کو جیل سے رہا کر دیتے ہیں، آپ خاموشی اختیار کر جائیں، آپ اس دوران سیاسی عمل کا حصہ نہ بنیں، خاموشی کے ساتھ بیٹھ جائیں، 1 سال انتظار کر لیں، فروری 2026 میں الیکشن آپ کو دے دیے جائیں گے۔ لیکن وہاں پر معاملہ پھر وہی تھا کہ نومبر 2025 میں مدت ملازمت جب موجودہ آرمی چیف کی پوری ہوگی تو اگلا آرمی چیف کون ہوگا، ان کی اپائنٹمنٹ کا کیا طریقہ کار ہوگا۔ اسی دوران جب معاملات آگے بڑھتے رہے تو لے اور دو کی سی پالیسی کے تحت موجودہ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں جب مافیا کی جانب سے، اس سیاسی مافیا کی جانب سے اضافہ کر دیا گیا، وہ مدت 5 سال ہو گئی، تو اس کے بعد پھر پاکستان تحریک انصاف جب مختلف مطالبات کرتے ہوئے نظر آئی مذاکرات کے حوالے سے اور جو ہے وہ معاملات کو آگے بڑھانے کے حوالے سے، تو اس میں مینڈیٹ کی واپسی کا بھی ذکر تھا، سیاسی رہنماؤں کی جو ہے وہ رہائی کا بھی ذکر تھا، دیگر معاملات بھی تھے، 26ویں آئینی ترمیم کی واپسی کا ذکر بھی تھا، لیکن آرمی چیف کی مدت ملازمت کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے مطالبے کے اندر ایسی کوئی چیز نہیں تھی۔ پھر اس قسم کے کچھ سوالات بھی اٹھے کہ کیا ماضی میں جس طرح جنرل قمر جاوید باجوہ کے معاملے پر اس وقت نواز شریف اور پیپلز پارٹی نے ان کی مدت ملازمت میں توسیع کی حمایت کی تھی، کیا یہاں پر ایک حمایت سمجھی جائے پاکستان تحریک انصاف کی؟ حالانکہ حقائق یہ نہیں بتاتے، جب یہ مدت ملازمت میں توسیع کی جا رہی تھی تو پاکستان تحریک انصاف نے دونوں ایوانوں کے اندر مخالفت کی اور اس کے بعد پھر بائیکاٹ بھی کر دیا، انہوں نے اس کے حق میں ووٹ نہیں دیا تھا یہ جو موجودہ آرمی چیف صاحب کی توسیع ہوئی، جبکہ ماضی کے ساتھ کمپیرزن اس لیے نہیں ہو سکتا کیونکہ باجوہ صاحب کی جب توسیع ہوئی عمران خان کے دور حکومت میں تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے ووٹ دیا تھا۔ اب یہاں سے معاملات ہوئے جو ہے وہ مزید گمبھیر، کیونکہ اب یہ کہا جانے لگا کہ اب کیونکہ آرمی چیف نومبر 2027 تک ہیں تو کیا یہ خیال کیا جائے کہ یہ جو چنتخب حکومت کو چھتری فراہم کی گئی ہے یہ ان کی مدت ملازمت تک رہے گی، اس دوران پاکستان میں الیکشن نہیں ہوں گے، کیونکہ اس قسم کی چیزیں آ رہی تھیں کہ موجودہ آرمی چیف عمران خان کو سلیوٹ نہیں کرنا چاہتے اپنی مدت ملازمت کے دوران، اور اب تو وہ کیونکہ نومبر 2027 تک ہیں تو کیا یہ سمجھا جائے کہ نہ پاکستان میں اس دوران الیکشن نہیں ہوں گے؟ یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ یہ بات تو ازر من الشمس ہے کہ جب بھی الیکشن ہوں گے پاکستان تحریک انصاف جیتے گی، عمران خان ہی پاکستان کے وزیر اعظم ہوں گے، تو ایسی صورت میں جو بھی آرمی چیف اس وقت ہوگا آئین اور قانون کے مطابق وہ عمران خان کو سلیوٹ تو کریں گے۔ اب یہ تھے وہ معاملات جناب، یہاں سے یہ نظر آنا شروع ہوا، معاملات اگلی نہج پر چلے گئے کہ جناب اب یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اس سسٹم کو نومبر 2027 تک کسی نہ کسی طریقے سے چلایا جائے، تمام تر ان مشکلات کے باوجود، تمام تر معاشی اور سیاسی عدم استحکام کے باوجود کسی نہ کسی طریقے سے یہاں پر باقاعدہ طور پر معیشت کے اندر، دیگر معاملات کے اندر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی صاف مداخلت نظر آئی۔ اہم ترین اجلاسوں میں آرمی چیف صدارت کرتے ہوئے نظر آئے، بین الاقوامی دورے بھی کیے، پاکستان کے معاشی معاملات کو بہتر کرنے کے لیے شہباز شریف سے کہیں زیادہ ان کی جانب سے بھی جو ہے وہ ایک کوششیں کہا جائے وہ جاری رہیں۔ ایسے موقع کے اوپر مختلف ممالک، سعودی عرب ہو گیا، پاکستان کے دیگر دوست ممالک ہو گئے، امریکہ، باقی ممالک، کوششیں جاری رہی، آئی ایم ایف سے ایک ڈیل بھی مل گئی، لیکن اس کے باوجود پاکستان میں معاشی استحکام پیدا نہ ہو سکا۔ بظاہر یہ کہا جاتا رہا کہ دیکھیے جناب، یہ دیکھیے جو ہے وہ پاکستان کی سٹاک ایکسچینج بڑی اوپر جا رہی ہے، لیکن یہ ببل ہے جس کا عام لوگوں کی اکانومی پر کسی قسم کا کوئی اثر نہیں پڑتا۔ اب یہاں پر حالات اس وقت بدلے، تبدیل ہوئے جب انتہائی جو ہے وہ سرپرائز ایک بڑا سامنے آیا، جو غیر معمولی صورتحال پیدا ہوئی عالمی سطح کے اوپر۔ عمران خان کے حوالے سے برطانیہ، یورپی یونین، اقوام متحدہ اور دیگر جگہوں سے آوازیں اٹھنا شروع ہوئیں، اس کے امریکہ سے آوازیں اٹھیں، اس کے بعد امریکی الیکشن ہوئے اور ڈونلڈ ٹرمپ بڑا سرپرائز دے کر جو ہے وہ امریکہ کے نو منتخب صدر بن کر سامنے آئے، اور اب جب وہ 20 جنوری 2025 کو اپنا عہدہ سنبھالنے جا رہے ہیں، اس سے پہلے تمام تر صورتحال بڑی تیزی کے ساتھ تبدیل ہوتی نظر آ رہی ہے۔ جب وہ الیکشن جیتے تو اس قسم کی باتیں، اس قسم کی ڈیبیٹ شروع ہو گئی، اور بڑے بڑے انٹرنیشنل ٹی وی چینلز نے اس کے اوپر خبریں کی کہ کیا
اب عمران خان کی رہائی یقینی ہے، اور اس وقت جو امریکی اسٹیبلشمنٹ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے اقتدار سنبھالنے کے بعد ہوگی، اس کے ساتھ کس حد تک موجودہ اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی ایزی فیل کرے گی، صورتحال کیا ہے، واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ عمران خان کو اب جیل کے اندر رکھنا ناممکن ہے۔ اسی دوران عدالتوں کے اندر کیسز سرپرائز کے طور پر آئینی بینچ کے اندر لگاتار 8-10 کیسز عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے چلوا دیے گئے۔ ان تمام تر چیزوں کا مقصد کیا ہے کہ 20 جنوری 2025 سے پہلے اس عدالتی سماعتوں کے ذریعے، اور یہ جو فیصل واؤڈا کے بیانات ہو گئے، انصار عباسی کی خبریں ہو گئیں، سہیل وڑائچ کے کالم ہو گئے، جنگ گروپ کے کارٹونز ہو گئے، ان سب کے ذریعے عمران خان کے اوپر دباؤ بڑھایا جائے اور کوئی بہتر ڈیل عمران خان سے حاصل کرنے کی کوشش کی جائے۔ لیکن آپ کے لیے آج بھی عمران خان کا یہی پیغام ہے کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، کیونکہ ڈٹ کے کھڑا ہے کپتان۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔